नाज़रीन, प्रोग्राम का फोर्थ पिलर चैनल 5 से ज्वाइन किया बैरिस्टर कामरान राजा साहब ने, मुल्क के मारूफ कानूनदान है। बैरिस्टर बहुत शुक्रिया। ज़रा फरमाइए सर, ये तोशा खाना जो केस है, एक तो इसकी ज़रा डिटेल लोगों से शेयर कीजिएगा। आप वाकई समझते कि ये इसमें जो सजा मुअत्तली हुई है, चेयरमैन पीटीआई की रिहाई तो नहीं हो सकी, इसमें वो साइफर केस में गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन कुछ माहिरीन कानून कहते हैं कि वो सजा मुअत्तली के साथ उनकी नाइली भी ख़त्म हो गई है, जिस तरह सलमान राजा साहब हैं या दीगर और वकुला हैं। तो आपके क्या ओपिनियन, आप समझते कि सजा मुअत्तली का मतलब ये है कि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन भी खत्म हो गई है, और आप समझते कि ये केस जो है वाकई एक बड़ा सॉलिड केस है आपके ख्याल में? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी इन योर प्रोग्राम। तो इसके अंदर बात ये है जी कि ये जो सजा मुअत्तली हुई है, ये सेंटेंस की मुअत्तली हुई है। देखें, सेंटेंस और कन्विक्शन ये दो अलग अलग चीजें होती हैं। यहाँ पे इनकी कन्विक्शन मुअत्तल नहीं हुई, वो अभी तक बरकरार है। और ये तो देखें ना, ये आपकी सेक्शन 426 ऑफ सीआरपीसी है, जिसके तहत ये पूरा प्रोसेस होता है कि आप एपेलेट अथॉरिटी के पास जाते हैं। इसके अंदर इन डेप्थ किसी भी चीज को नहीं देखा जाता, इसके ऊपर देखा यह जाता है कि सजा कितने लंबे अरसे की है, और मेरिट्स ऑफ द केस इसके अंदर नहीं होते। तो इसके अंदर ये तो एक बड़ी आम सी बात है कि 3 साल की इनकी टोटल सजा थी, तो 3 साल की सजा के ऊपर इन्हें बेल मिल जानी थी। और सेकेंडली ये इनकी सेंटेंस जो है ये सस्पेंड हुई है, लेकिन ये सेंटेंस रिवोक भी हो सकती है आगे जाके जब ये केस आगे चलेगा। तो कन्विक्शन और सेंटेंस ये दो अलग चीजें हैं। इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स भी मौजूद हैं। मेरा अपना एक यूट्यूब चैनल भी है छोटा सा, उसके ऊपर भी मैंने ये सारी चीज डिस्कस की हुई है डिटेल के साथ, सारे रेफरेंसेस के साथ। तो जो साइफर केस है जिसमें उनकी गिरफ्तारी डाली गई है, और जो सीक्रेट एक्ट है, जो इसमें कंट्रोवर्शियलिज्म भी रही ऐवान सदर से, और पार्लिमानी अमूर वजारत कानून साहब के जी सदर साहब ने साइन नहीं किए और वो एक्ट बन गया। तो आप समझते ये इस केस की क्या आप अहमियत देख रहे हैं? देखिए, साइफर का केस तो एक अलग केस है ना। उस साइफर के केस के अंदर तो इन्हें अलग से जमानत लेनी पड़ेगी। जितने केसेस हों उनकी उतनी ही जमानतें लेनी पड़ती हैं। एक कोई ब्लैंकेट जमानत नहीं होती जिसके अंदर तमाम केसेस से आपको जमानत मिल जाए। उसके बाद दूसरी बात ये आ गई कि सदर साहब, देखें, कोई भी जो कानून जाता है सदर साहब के पास, उसमें इख्तियार होता है सदर साहब का कि वो उसे आइदर एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे। उनके पास 10 दिन का टाइम होता है। ये आर्टिकल 75 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। इस तरह कुछ इसकी डिटेल दी हुई है। अब यहाँ पे सूरत हाल ये हुई कि उन्होंने सदर साहब के पास तो भेज दिया, लेकिन सदर साहब ने वापस उनके पास नहीं भेजा, या उन्हें वापस वसूल नहीं हुआ। तो आइदर केस में देखें, दूसरी दफा भी सदर साहब के पास जाना चाहिए था। अगर आइडियल केस तो ये होता है कि 10 दिन तक सदर साहब ने उसके ऊपर कोई ऑब्जर्वेशंस लगा के वापस भेज दिया। उसके बाद ये होता है कि दोबारा से उसके ऊपर उस बिल को कंसिडर किया जाता है। उस कंसिडरेशन के बाद दोबारा वो भेजा जाता है सदर साहब को, और उसके बाद अगर सदर साहब उसके ऊपर अपनी असेंट नहीं देते तो वो कानून बन जाता है। लेकिन यहाँ पे सेकंड लेग मिसिंग है। यहाँ पे दूसरी दफा तो असम्बली ने, पार्लियामेंट ने सदर साहब के पास भेजा नहीं। तो कानूनी तौर पे मैं ये बात समझता हूं कि ये बिल जो है ये कानून नहीं बना, ये एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट नहीं बना। अच्छा, आपके ख्याल में ये एक्ट नहीं बना, लेकिन वो एक गजट नोटिफिकेशन तो जारी हो गया है सेनेट इसकी तरफ से कि जी वो बन गया? वो गैजेट नोटिफिकेशन तो जारी हो गया है, बिल्कुल हो गया है। वही मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि लेकिन मेरी अपनी जितनी अंडरस्टैंडिंग है उसके मुताबिक तो ये दोनों चीजें होना जरूरी थी, क्योंकि ये प्रोसीजर है। जब तक आपका प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा उस वक्त तक कोई चीज कानून बन नहीं सकती। और अब अगर गैजेट नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो उसके अंदर मेरे ख्याल में इसे किसी ने चैलेंज भी किया हुआ है। वो फिर आला अदलिया ही इसका फैसला करेगी। तो वो जो फैसला करेगी वो डेफिनेटली हम सबको काबिल कबूल होगा। तो सर ये बताएगा, ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है जिसपे चीफ जस्टिस साहब ने कहा है कि ये बिल्कुल आइन की खिलाफ वर्जी है, और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट के इंतजामी जो मामला उसमें मुदाखलत की गई है, और बिल्कुल आइन से मुतसादम है ये, तो आप इससे एग्री करते हैं जो चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं? देखिए, चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं, उनके रिमार्क्स के ऊपर मैं कोई अभी फिलहाल कमेंट तो नहीं कर सकता जब तक कि वो जजमेंट ना आए। लेकिन मैं ये समझता हूं कि कोई भी कानून जो कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन के मगायर हो या इस्लामिक इंजंक्शंस के मगायर हो, वो कानून पाकिस्तान में बन नहीं सकता। तो अगर चीफ जस्टिस साहब अल्टीमेटली देखें, किसी भी कानून की तशरीह तो अदालतों नहीं करनी होती है, तो उसी तशरीह को लेके हम आगे चलते हैं। तो अगर चीफ जस्टिस साहब की ये तशरीह है तो इसे अल्टीमेटली हमें मानना पड़ेगा।
until and unless کہ اس کی دوبارہ کوئی اور تشریح نہ آ جائے. لیکن بیرسٹر صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ملک میں جاری آئینی سیاسی بحران ہے، اب تو معاشی بحران بھی بہت شدید تر ہو گیا ہے، آپ کیا اس کا سلوشن دیکھ رہے ہیں؟ کیسے یہ سیاسی بے یقینی انریسٹ ختم ہو سکتا ہے؟ اور یہ کنسٹیٹیوشن کرائسس ہے، سارے معاملات ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب 90 روز کے اندر انتخابات ہو پائیں گے، ہونے چاہیے، نہیں ہونے چاہیے؟ آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ جی اس کے اوپر میرا بڑا کلیئر پوائنٹ آف ویو ہے کہ دیکھیں جو ریکوائرمنٹ کانسٹیٹیوشن کی ہے وہ اسی طرح ہی ہونی چاہیے. کانسٹیٹیوشن کے اندر 90 ڈیز کا ٹائم پیریڈ لکھا گیا ہے اور کسی قانون کے اندر نہیں لکھا گیا. اب بات یہ ہے کہ الیکشن ایکٹ 2017 کے اندر جو امینڈمنٹ آئی جس کے اندر ڈیٹ دینے کا اختیار دیا گیا الیکشن کمیشن کو، اس کے اندر وہ بھی سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن ہے. اب سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن کا مطلب یہ ہے کہ اگر کانسٹیٹیوشن میں کوئی ڈیٹ، مطلب کانسٹیٹیوشن میں انہوں نے 90 ڈیز کا ٹائم پیریڈ لکھا ہوا ہے کہ جب اسمبلی اپنی مدت کمپلیٹ کیے بغیر ڈیزالو ہو جائے گی تب 90 ڈیز ہے، ادروائز اگر اپنی مدت کمپلیٹ کرتی ہے تو 60 ڈیز ہے. تو اگر الیکشن کمیشن نے بھی، میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر کوئی ڈیٹ دینی ہے، انہیں وہ اختیار ہے، تو وہ ڈیٹ ہونی چاہیے 90 ڈیز کے درمیان. اس سے باہر وہ نہیں جا سکتے کیونکہ یہ کانسٹیٹیوشن نے خود لمٹ سیٹ کی ہوئی ہے. یا تو پھر اس کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ کر دی جائے یا پھر 90 ڈیز کے اندر کوئی ڈیٹ دے دی جائے. اور میرے خیال میں دیکھیں اگر ہم قانون کے مطابق عمل درآمد شروع کر دیں ریگارڈلیس آف تھنکنگ کہ کسے فائدہ ہو رہا ہے کسے نقصان ہو رہا ہے، تو یہ آپ کے بحران آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے. قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جدھر رول آف لا ہوتا ہے. اگر رول آف لا نہیں ہوگا تو قومیں کس طرح ترقی کریں گے؟ جی ہر بندہ اپنی مرضی سے اگر قانون کو مولڈ کرنا شروع کر دے گا تو پھر تو آپ کو کانسٹیٹیوشن کی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی نا. لیکن رول آف لا تو کہیں دور تک نظر ہی نہیں آتا نا. پنجاب میں دیکھ لیں کیئر ٹیکر 3 مہینے کے لائی ہے، وہ منتخب حکومت سے زیادہ اختیارات ہمارے دوست سے محسن نقوی استعمال کر رہے ہیں. کوئی انتخابات کا دور تک نام و نشان نہیں ہے. چیف الیکشن کمیشنر صاحب جو ہیں وہ صدر مملکت کو ملنے سے انکار کر دیتے ہیں، جی میں تو مشاورت کا آپ سے پابند ہی نہیں ہوں. عدلیہ ہے، پارلیمنٹ ہے، آمنے سامنے ادارے اپنی ڈومین سے بالکل باہر ہیں. اس کا کیا سلوشن آپ دیکھ رہے ہیں؟ اس کا سلوشن بھی یہی ہے. دیکھیں اس کا اور تو کوئی اب ہم انتظار نہیں کر سکتے کہ باہر سے جا کے آ کے کسی نے سلوشن دینا ہے. ہر چیز کا سلوشن اس کانسٹیٹیوشن کی بک کے اندر موجود ہے، لیکن یہ ول ہونی چاہیے کہ ہم نے اس پہ اسی طرح عمل درآمد کرنا ہے جس طرح کہ اس میں لکھا گیا ہے. اگر میں یہ سوچتا ہوں کہ ایک چیز مجھے فائدہ دیتی ہے تو میں کانسٹیٹیوشنل طریقے سے اس پہ عمل درآمد کر لوں، اور دوسری چیز مجھے فائدہ نہیں دیتی تو اس کے اندر میں لوپ ہول ڈھونڈنا شروع کر دوں، تو اس طرح کام نہیں چلے گا. قانون سب کے لیے برابر جب تک نہیں ہوگا اس وقت تک اسی طرح کی پرابلمز آتی رہیں گی. تو سر بتائیں یہ پی ٹی آئی کا سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ چیئرمین پی ٹی آئی کا کیا مستقبل ہے؟ متعدد ان میں مقدمات ہیں. آپ سمجھتے کہ کئی مقدمات ایسے جو بڑے مطلب پیچیدہ نوعیت کے، لیکن آپ سمجھتے کہ ان سے وہ مبرہ ہو جائیں گے، ریلیف مل جائے گا اور ایک پولیٹیکل مستقبل آپ سمجھتے کہ پی ٹی آئی کا پولیٹیکل سیاسی جماعت کے طور پہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں میں تو بیسیکلی لائر ہوں، قانون سے میرا تعلق ہے، سیاست سے کوئی اتنا تعلق نہیں ہے. لیکن اس میں مجھے یہ ابھی جو سامنے نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ وہ تو ڈسکوالیفائی ہو گئے ہیں. تو وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس الیکشن میں حصہ نہیں لے سکیں گے. اس الیکشن میں حصہ اگر وہ نہیں لے سکتے تو دیکھیں وقت کے ساتھ ساتھ ان کی عمر بھی تو بڑھ رہی ہے نا. آگے 5 سال کے بعد ان کی کیا پوزیشن ہوگی، ان کی پارٹی کی کیا پوزیشن ہوگی، یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ پہ ہیں. ان کا سیاسی مستقبل وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں.